अस्सलाम वालेकुम तमाम नाजरीन को जो मुझे इस वक्त देख रहे हैं। आज की वीडियो उन लोगों के लिए मुफीद होगी जो हिस्ट्री से लगाव रखते हैं, जो मुस्तकबिल के बारे में फ़िक्रमंद हैं और जिनको किसी हद तक आज के दुनिया के जो मौजूदा हाल की सिचुएशन है उसके बारे में इल्म है। और इसके ऊपर बात करने की ज़रूरत मैंने उस वक्त महसूस की जब मैंने एक टीवी सीरियल देखी। उसके बाद तैयब अर्दगान की जो यस्टरडे स्पीच थी अमेरिका के अंदर वो सुनी, और मैं काफ़ी ज़्यादा ख़ुद भी हिस्ट्री से लगाव रखता हूँ, तो मैंने सोचा कि ये वीडियो थोड़ी तवील होगी, लेकिन मैं आपको बताऊँगा कि टर्की के दरमियान और बाकी दुनिया के दरमियान किस तरह से 100 साल का मायदा कब तय पाया, उस मायदे के लवाजमात क्या थे, उसमें सल्तनत उस्मानिया शामिल है, उसमें कमाल अतातुर्क शामिल है, उसमें अलाकू खान, चंगेज़ खान, ये बरतानिया, उसमें अमेरिका, काफ़ी सारी चीज़ों के नाम आएंगे। और ये मायदा क्या था पहली जंग अजीम के बाद और सल्तनत उस्मानिया के ख़ात्मे के फ़ौरन बाद। उस सल्तनत उस्मानिया की बात कर रहा हूँ जिसके जो सरबराह थे महमद वहदुद्दीन उनका नाम था। उनके बच्चे भूख और अफलास से मरे, वो सुल्तान बनने के बजाय उन्होंने बिन से खाने खाए, वो मुल्क से बदर हो गए, उनकी जायदादें ज़या हो गई। बेसिकली एक मायदा था 100 साल का जिसका नाम था बासफोरस मायदा। ये बासफोरस एक नहर का नाम है जो एक समुद्र का हिस्सा है, लेकिन इसकी एक नहरी शक्ल है। इसके ऊपर आऊँगा। ये मायदा तय पाया था 1923 में टर्की और बरतानिया और बाकी ममालिक के दरमियान, जिसको ख़त्म होना है 2023 में, यकीनन अगले 3-3.5 सालों के बाद। ये मायदा 100 साल का क्या था और इस मायदे की शिकें क्या थी और ये क्यों तय पाया था। बेसिकली जब सल्तनत उस्मानिया ख़त्म हुई तो उसके बाद जो कमाल अतातुर्क चीफ आर्मी सरबराह थे उनके दरमियान और अंग्रेज़ों के दरमियान, यानी कि ईसाइयों और यहूदियों के दरमियान ये मायदा तय पाया था। और उस मायदे की शिकें ये थी कि सल्तनत उस्मानिया और खिलाफत के सिस्टम को आप ख़त्म करेंगे, टर्की अपने मुल्क से तेल नहीं निकाल सकेगा, वो जितना भी ख़ानदान था उस वक्त बादशाह थी जिनका मैंने नाम लिया, उनकी औलादें वहाँ पर नहीं रह सकेंगी, उनकी जायदादों के ऊपर कब्ज़ा हो गया। किसी ने मिस्र में बना ली लेकिन वहाँ पर भी उनकी वो प्रोटेक्शन नहीं कर सके। जबकि इसके अलावा आज तक उनका जो एक बेटा था 12 साल उसकी उम्र थी जो कहीं पढ़ रहा था, बाद में वो अमेरिका में मूव हो गया और चंद साल कबल उनकी वफात भी होगी। ये वो शख्स है जिसने सुल्तान बनना था। आज तो ये अर्दगान क्यों वहाँ पे पूरी, जिसमें कश्मीर है, अफ़गानिस्तान है, फ़लस्तीन के हवाले से ये बात करते हैं, ये वही जरासीम है, ये वही चीज़ें हैं जो सल्तनत उस्मानिया के दौर में बाकी मुसलमान कंट्रीज़ के लिए महब्बत और अहूवत के जज्बे के तहत की जाती थी। और अगर आज भी देखा जाए या उस वक्त की सल्तनत उस्मानिया की अगर हम बात करें तो उसमें सऊदी अरब, बहरीन, कतर, इराक, जितना भी पूरा मिडल ईस्ट था ये सारा सल्तनत उस्मानिया के अंडर था। और ये जब सल्तनत उस्मानिया हुई तो उसमें जो मायदा तय पाया उसकी जो शिक्के मैं आपसे तफसील के साथ डिस्कस करता हूँ कि बासफोरस नहर है क्या, जो एक समुद्र का हिस्सा है। बेसिकली अगर चाइना को या किसी भी एशियन मुल्क को यूरोप के साथ या बरतानिया के साथ तजारत करनी हो तो वो जो बहरी जहाज और सारी चीज़ें आती हैं वो इस बासफोरस नहर के ज़रिए गुजर के आती हैं। और ये उस मायदे का हिस्सा है कि टर्की जो है वो इस बासफोरस नहर से किसी भी बहरी जहाज के गुजरने वाले मुल्क से टैक्स नहीं लेगा। अगर ये टैक्स लेते हैं तो उस के पेश नज़र अगर देखा जाए तो टर्की चंद महीनों के अंदर सिर्फ यही टैक्स लेके इतना अमीर बन सकता है कि वो पहले से ही खुद कफील हैं और इसमें भी मज़ीद मजबूत हो सकते हैं। और दूसरी जानिब ये जो मायदा 2023 में ख़त्म होगा उसके बाद बासफोरस के ज़रिए जो तजारत होती है, इस नहरी सिस्टम के ज़रिए जो बहरी जहाज़ आते हैं, टर्की इसका उस मायदे के अख्ताम के बाद इससे टैक्स वसूल करेगा। और यकीनन आपको मालूम होगा कि क्यों आज जुर्रतमंदी के साथ तैयब अर्दगान अमेरिका में यूएनओ को इजलास में ना सिर्फ खिताब करते हैं बल्कि हमने ये सुना कि वो डोनाल्ड ट्रंप जैसे शख्स को भी सलाम देना गवारा नहीं करते। और जब वो इक़्तिदार में आए तैयब अर्दगान तो उनके ऊपर IMF का कर्जा था और जब उनसे मांगा गया तो उन्होंने कहा कि हम ना सिर्फ ये देंगे बल्कि अगर आपको हमसे पैसे चाहिए तो वो भी हम आपकी मदद करने के लिए तैयार हैं, बल्कि हम आपको कर्जा दे सकते हैं। और आज यकीनन तुर्की एक खुद कफील मुल्क है, किसी के ज़ेर साए नहीं है, किसी को उसने कर्जा नहीं देना। और यही वजह है कि वो जुर्रतमंदी के साथ जो है वो बात करते हैं। मायदा बासफोरस जब ख़त्म होगा तो उसके बाद टर्की जो है वो अपने मुल्क के अंदर से बाज़ाब्ता तौर पे ऑफिशियली तेल निकाल सकेगा, बासफोरस नहर का टैक्स वसूल करेगा, ये खिलाफत के निज़ाम को दोबारा से वापस ला सकता है। उसके बाद जो
اور زمینیں تھیں اس دور کے بادشاہ کی جو ختم ہو گئی تھی، وہ ان کی اگر اولاد میں سے کوئی ہوا باقی تو ان کو واپس دی جا سکتی ہیں، اور ترکی ایک مرتبہ پھر سے یہ چاہتا ہے کہ وہ سلطنت عثمانیہ اور خلافت جیسا جو سسٹم ہے اس کو واپس لایا جائے۔ اور دیکھنا یہ ہے کہ طیب اردگان نے دوبارہ سے اس معاہدے کے اختتام سے قبل ہی کس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کرنی شروع کی ہیں۔ اگر آپ نیٹ فلکس کے اوپر جائیں تو وہاں پہ اس وقت دنیا کی بہترین ٹی وی سیریل جو طیب اردگان کی زیر نگرانی بنی، اور انہوں نے شان و شوکت جو تھی سلطنت عثمانیہ کی، مسلمانوں کی، اپنے بادشاہت کے سسٹم کی، وہ اس میں ریمائنڈر کے طور پہ بنوائی، اور میری زندگی کی سب سے بہترین اور ون آف دی بیسٹ سیریل ہے۔ میں نے 6 مہینے لگا کے اس کو دیکھا، ابھی میں 5واں سیزن اس کو دیکھ رہا ہوں، اس کا 6واں سیزن بھی آگے اکتوبر میں آ رہا ہے، آپ اس کو ضرور دیکھیں۔ اس میں جو ایرترول ہم 7ویں اور 8ویں اور میٹرک کی کلاس میں پڑھتے تھے، جس میں مونگلز، ہلاکو خان، چنگیز خان اور ایرترول کے بارے میں بتایا جاتا تھا کہ اس نے کس طرح سے یہ مونگلز ہی تھے، ہلاکو خان اور چنگیز خان اور باقی لوگ، اور عیسائیوں کو کیسے مارا، اور اتا ترک کے بارے میں وہ ساری چیزیں جو شامل تھی یہ اس سیریل میں انہوں نے بتایا۔ اور ایک مرتبہ پھر سے انہوں نے پوری دنیا کو دکھایا کہ ہم دوبارہ سے جو اپنا خلافت اور سلطنت عثمانیہ کا جو سسٹم تھا اس کو واپس لے کے آئیں گے۔ میری ریکویسٹ ہوگی کہ آپ لوگ اس سیریل کو ضرور دیکھیں، اس میں آپ کا ایمان تازہ ہوگا اور آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ مطلب کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے میں اس کو ایکسپلین کر سکوں کہ یہ ایرترول نیٹ فلکس کے اوپر اور یوٹیوب کے اوپر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن نیٹ فلکس اس کے لیے بہترین چیز ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آج اگر طیب اردگان اس لب و لہجے سے بات کرتے ہیں تو اس کی ایک ریزن ان کا خود کفیل ہونا، کسی کی محتاجی نہیں، اور دوسرا آپ نے یقیناً چند مہینے پہلے دیکھا ہوگا کہ جو فوجی مشقیں ہوئی تھی، ایک اتحاد بنا تھا چائنا، پاکستان، رشیا اور ترکی کے درمیان کی، یہ چاروں مل کے بعض چیزوں میں شراکت داری کریں گے۔ جب یہ اتحاد سامنے آیا تو اس کی سب سے بڑی تکلیف جو تھی ایشیا کے اندر انڈیا کو ہوئی اور پوری دنیا کے اندر امریکہ کو ہوئی، چونکہ امریکہ 2 چیزیں نہیں چاہتا، ایک تو یہ اتحاد نہ بنے، دوسرا گوادر کا پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہونا چاہیے، اور تیسرا یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ امریکہ کیوں نہیں چاہتا کہ ہم افغانستان سے فوجوں کو واپس لے جائیں۔ یہ جو اتحاد بنا تھا 4 ممالک کا، اس اتحاد ہی کی وجہ سے آج جو کشمیری ہیں وہ سفر کر رہے ہیں، افغانستان کے لوگ جو ہیں وہ امریکن آرمی کے ساتھ رہنا ان کی مجبوری بن چکا ہوا ہے۔ امریکہ اور انڈیا نے مل کر کشمیر کے اندر یہ حالات پیدا کیے، ان کو ڈائیورشن پہ لگانے کی کوشش کی۔ ہمارے گوادر کے اوپر پچھلے 1 سال سے آپ نے ٹی وی کے اوپر کوئی ذکر نہیں سنا ہوگا، یہ بھی کچھ ان سائڈ سٹوری ہیں۔ اور اگر پاکستان، ترکی، روس اور چائنا کا اتحاد بنتا ہے تو میرے خیال سے اس میں گوادر بھی اگر کمپلیٹ ہو جائے اور یہ جو 100 سالہ معاہدہ ختم ہو جائے گا، اس کے بعد ترکی اور پاکستان اسلامی دنیا کے اندر اتنے پاورفل ملک بن سکتے ہیں کہ یقیناً آپ کی وہاں تک سوچ بھی نہیں ہوگی۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس معاہدے کے ختم ہونے کے بعد ترکی کتنا مضبوط بنتا ہے، اور یہ جو 4 ملکوں کا اتحاد ہے اگر یہ رہتا ہے، اور کشمیر کا مسئلہ اور افغانستان سے امریکن فوجیوں کا واپس جانا، یہ کس حد تک جو چیزیں ہیں یہ ریلیٹڈ ہیں ماضی کے ساتھ اور ہمارے مستقبل کے ساتھ۔ کہنے کا مقصد یہ تھا، اس میں جو مین پوائنٹ ہے کہ یہ 100 سالہ معاہدہ ختم ہونے کے بعد ترکی بہت اوپر جائے گا، اس کا بالخصوص اسلامی دنیا کو اور بالعموم اسلامی دنیا کو اور بالخصوص پاکستان کو اس کا بینیفٹ ہونا ہے۔ اور ان دونوں ملکوں نے اگر مل کے یہ آگے مستقبل میں چلے کہ باسفورس نہر کا جو یہ باسفورس کے نام سے معاہدہ ہے یہ ختم ہو گیا، تو دنیا کے اندر ترکی جو ہے اور بالخصوص میڈل ایسٹ کے اندر ایک بہت بڑی پاور بن کے ابھرے گا، اور یقیناً میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ پاکستان کو بھی بہت بڑا فائدہ دے سکتا ہے۔ اب اور طرف اگر دیکھا جائے کہ اگر کشمیری آج سفر کر رہے ہیں اور ساری چیزیں ہو رہی ہیں تو ایک طویل موضوع ہے جس کے اوپر ایک اور ویڈیو بنائی جا سکتی ہے، اور پھر افغانستان کے حوالے سے بھی میں کوشش کروں گا کہ نیکسٹ اگلے دنوں میں اس کے اوپر تفصیل کے ساتھ بات کروں۔ یہ جو چند پہلو میں نے بیان کیے ہیں، یہ جو ہسٹری آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے، میں شاید اس طرح سے آپ کو وضاحت کے ساتھ بیان نہیں کر سکا، لیکن وقفے سے میں اس کے اوپر ان چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کرتا رہوں گا، اور مجھے امید ہوگی کہ آپ اس طرح کے سبجیکٹس کو پسند کریں گے۔ اگر آپ نے اس میں پسندیدگی کا اظہار کیا تو میں مزید بھی اس ٹاپک کے اوپر 2-3 سیریل کوشش کروں گا کہ 10 سے 12 منٹ کی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔